रब्बानी दी स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फ़न्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतज़ामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। रब्बानी दी स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रस्म है कि हम अपने मेहमानों का लफ्ज़ों से, गुलों से और दीगर अशिया से हम उनका इस्तकबाल करते हैं, जो कि अमली इस्तकबाल कहलाता है। मैं इसी खुशगवार रस्म की अदायगी के लिए आपके दरमियान हाजिर हुआ हूँ। हज़रात कराम, यूँ तो हमारे जितने भी मेहमानान हैं, मैं समझता हूँ उसमें से शायद ही कोई ऐसा होगा जो किसी तारुफ या किसी शोहरत के बयान का मोहताज होगा। सभी नामवर और मारूफ शख्सियतें हमारे दरमियान मौजूद हैं, लेकिन बहरहाल मेरा एक फ़र्ज़ है कि मैं उनका एक मुख्तसर सा तारुफ हर फ़र्द का आपके दरमियान पेश करता चलूँ। हज़रात कराम, सबसे पहले मैं आज की इस मजलिस के सदर मोहतरम खालिद उमर सिद्दीकी साहब का तारुफ आपके दरमियान पेश करता हूँ कि मौसूफ़ शहर मालेगांव के एक बहुत मशहूर इल्मी, तालीमी, सनती खानवादे के चश्म चिराग हैं। बहुत सारे तालीमी और मजहबी अदारों से आपकी वाबस्तगी है, चीफ ट्रस्टी हैं और दीगर ओहदों पर वो बराजमान हैं। शहर मालेगांव की बहुत मशहूर लाइब्रेरी, उर्दू लाइब्रेरी ट्रस्ट के चीफ ट्रस्टी हैं। बैतुल उलूम, मदरसा बैतुल उलूम से आपका ताल्लुक़ है। मैं इस तकरीब के कन्वीनर अहमद अयूबी सर से दरख्वास्त करता हूँ कि फूलों के साथ आज की इस मजलिस के सदर मोहतरम का इस्तकबाल करें। इसके बाद मैं आज की इस मजलिस के जो सबसे ज़्यादा की पोजीशन है, जिनके एजाज़ ने आज ये मजलिस बर्पा की गई है, मेरी मुराद साहिब एजाज़ प्रोफेसर अब्दुल मजीद सिद्दीकी सर से है। मौसूफ़ MG विद्या मंदिर हमारे मालेगांव का बहुत मशहूर तालीमी अदारा है। उस अदारे में बरसों उन्होंने बहैसियत प्रोफेसर खिदमत अंजाम दी। फिर आखिर दिनों में प्रिंसिपल की हैसियत से वो रिटायर हुए सिटी कॉलेज में और दीगर कॉलेजेस में। इसके अलावा ज़माने तालिब इल्मी से आपका ताल्लुक़ अदब, शेर व शायरी से भी रहा है। आप इस शहर के मशहूर शायर और अदीब भी हैं, ड्रामा निगार भी हैं। इसी मुनासबत से आप अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद शाख मालेगांव के सदर भी हैं। अंजुमन तरक्की तालीम ATT के मैनेजमेंट के आप एक रुकन हैं और इसके अलावा CCI कम्युनिटी कोऑर्डिनेशन इनिशिएटिव के आप कौमी सदर भी हैं और इंतहाई फ़ाल रुकन भी हैं उसके। मैं आज की इस मजलिस के सदर मोहतरम खालिद उमर सिद्दीकी साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि साहिब एजाज़ प्रोफेसर अब्दुल मजीद सिद्दीकी सर का फूलों के साथ इस्तकबाल करें। हमारे आज की इस मजलिस में एक नुमायां और अहम प्राइम गेस्ट मोहतरम PA इनामदार साहब भी जलवा अफरोज़ हैं। मौसूफ़ पुणे शहर की मशहूर महाराष्ट्र कॉस्मोपॉलिटन एजुकेशन सोसाइटी के सदर हैं, चेयरमैन हैं। मुल्कगीर सतह पर, मुल्कगीर पैमाने पर आपकी बहैसियत एक समाजी मसले और बहैसियत एक तालीमी मसले के तस्लीम की जाती है। आपने इस प्रोग्राम में शिरकत फरमा कर गोया इस प्रोग्राम की रौनक को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। अव्वल दिन से मौसूफ़ से जब राब्ता कायम किया गया तो उन्होंने बिला किसी तरद्दुद के, बगैर किसी तकल्लुफ़ के इजहार के कहा था कि मैं ज़रूर सिद्दीकी सर के इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाऊंगा।
میں موصوف کے اس خلوص کا، اس محبت کا میں استقبال کرتا ہوں، اور آج کی ہی اس مجلس کے صدر محترم خالد عمر صدیقی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ موصوف کا شہر مالیگاؤں کی جانب سے استقبال کیا جائے۔ انہی کے ساتھ ہمارے درمیان پونا ہی سے تشریف لائے منور پیر بھائی صاحب ہیں، جو حاجی غلام محمد اعظم ایجوکیشن ٹرسٹ کے چیئرمین ہیں، اور شہر پونا کے بہت سارے اداروں سے ان کی وابستگی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ ایک شاعر ہیں، ادیب ہیں، اور مضمون نگار بھی ہیں، بڑے اچھے مضامین لکھتے ہیں، اکثر حضرت کے مضامین پڑھنے میں آتے ہیں، اس سے اندازہ ہوتا ہے آپ کی جہاں دیدگی کا۔ میں انجمن محبان پروفیسر عبدالمجید صدیقی کے بزرگ سرپرست خیال انصاری صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ موصوف کا گلوں کے ساتھ استقبال کریں۔ جلگاؤں سے تشریف لائے، یوں تو صرف جلگاؤں سے نہیں بلکہ پورے مہاراشٹر میں ان کی ایک شخصیت ہے، بہت نامور شخصیت ہیں، محترم عبدالکریم سالار صاحب، جو اقرا ایجوکیشن سوسائٹی کی روح رواں ہیں، اور میں نے پہلے کہا کہ ان کی تحریر جو ہے جلگاؤں تک نہیں ہے بلکہ وہ پورے مہاراشٹر میں وہ بھی ایک تعلیمی مصلح کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ میں ہمارے اسحاق سیٹھ ابھی یہاں تشریف لائے ہیں، CCI کے وہ ایک رکن ہے، میں اس حیثیت سے موصوف کو ایک زحمت دے رہا ہوں کہ وہ عبدالکریم سالار صاحب کا پھولوں سے استقبال کریں۔ CCI قومی کونسل کے جنرل سیکریٹری محترم شاہ نواز خان صاحب، جو بہت دور سے تشریف لائے ہیں، آپ سنیں گے تو حیرت کریں گے کہ صدیقی سر کی محبت میں وہ کٹک اڑیسہ سے تشریف لائے ہیں، جو ایک بہت ہی ہمارے ملک کی پسماندہ ریاست ہے، جس میں مسلمانوں کی کل آبادی 3% ہے۔ جتنی مالیگاؤں کی کل آبادی ہے، مسلمانوں کی آبادی ہے، اتنی پورے اڑیسہ میں مسلمانوں کی آبادی ہے۔ کل رات حضرت بتا رہے تھے، اتنی دور سے صدیقی سر کی محبت میں تشریف لائے ہیں، CCI کے جنرل سیکریٹری ہیں۔ میں انجمن ترقی اردو ہند شاخ مالیگاؤں کے نائب صدر ڈاکٹر پروفیسر ساجد سے درخواست کرتا ہوں کہ موصوف کا پھولوں کے ساتھ استقبال کریں۔ شہر لاتور سے تشریف لانے والے محترم ڈاکٹر خلیل احمد صدیقی صاحب، جو ایک سینئر استاذ، جرنلسٹ، ادیب، شاعر اور مہاراشٹر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی مختلف کمیٹیوں میں وہ نمائندگی کرتے ہیں۔ اردو مضمون اور تاریخ مضمون کی کتاب میں ان کا عمل دخل رہا ہے، ان کی ترتیب میں ان کا عمل دخل رہا ہے۔ ہمارے شہر اکثر مالیگاؤں اکثر آتے ہیں۔ میں ایوب رحمانی صاحب، ہمارے CCI کے ایڈوائزری کمیٹی کے بہت ہی متحرک رکن ایوب رحمانی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ ڈاکٹر خلیل احمد صدیقی صاحب کا پھولوں سے استقبال کریں۔ برہان پور سے تشریف لانے والے ریسرچ اسکالر، تحقیق و جستجو کا کام کرنے والے ڈاکٹر ظہیر احمد صاحب ہمارے درمیان تشریف فرما ہیں۔ میں موصوف سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں، اور ہماری CCI کی کمیٹی اور اس پروسبالیہ کمیٹی کے اہم رکن رضوان عبدالمطلب سر سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ یہاں تشریف لائیں
اور موصوف کا پھولوں سے استقبال کریں۔ شہر پونا ہی سے ہمارے ہاں اس پروگرام میں تشریف لانے والے ڈاکٹر مشتاق مقدم صاحب، جن کا تعلق اعظم کیمپس سے ہے۔ اعظم کیمپس میں ایک شعبہ ہے یونانی میڈیکل کالج BOMS جو کہلاتا ہے، اس کے انچارج ہیں اور بہت ہی خوشگوار شخصیت کے مالک ہیں۔ منور پیر بھائی صاحب کے ساتھ آپ بھی تشریف لائے ہیں، میں ان کا استقبال کرتا ہوں۔ اور عتیق خورشید سر جو ہماری اس جشن کے ایک بہت اہم رکن ہے، وہ ان کا استقبال کر رہے ہیں پھولوں سے۔ ڈاکٹر عقیل احمد انصاری، دھولیا سردار شکشن سنستھا علم سردار، جن کے ہم اس ادارے کو جانتے ہیں، اس ادارے کے چیئرمین ہیں۔ وہاں کی سیاسی، تعلیمی اور وہاں کی سماجی زندگی میں ان کا بڑا دخل ہے۔ وہ وہاں پر پنچ کے طور پر بھی وہ تسلیم کیے جاتے ہیں، ان کی صلاحیتیں وہاں بھی جو ہے بہت ہی زیادہ استعمال ہوتی ہیں۔ میں ان کا استقبال کرتا ہوں اور ہمارے احمد ایوبی سر سے میں درخواست کرتا ہوں کنوینر صاحب کے ان کا پھولوں سے استقبال کریں۔ دھولیائی سے تشریف لانے والے اخلاق احمد بھیا صاحب، اخلاق صاحب سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں، اور میں ہمارے کمیٹی کے ایوب رحمانی سر، ان سے درخواست کرتا ہوں کہ موصوف کا پھولوں سے استقبال کریں۔ دھولیائی سے تشریف لانے والے محمد عفان حاجی صاحب، میں ہمارے درمیان تشریف فرما پروفیسر ڈولے سر، جو کہ MSG کالج میں اکنامکس ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہو کر جو ہے وہاں سے ریٹائر ہوئے ہیں، اور ہمارے جو صاحب اعزاز ہیں پروفیسر عبدالمجید صدیقی سر، ان کے استاذ ہیں۔ یہ ان کے لیے اعزاز کی بات ہے کہ ان کے استاذ جو ہیں یہاں تشریف لائے ہیں۔ ابھی بہرحال ان کا استقبال تو خود صدیقی سر کریں گے، لیکن جو ہمارے پروگرام کا حصہ ہے، میں اس کے لیے انہی کے طالب علم، انہی کے شاگرد ایوب رحمانی سر سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے استاذ ڈولے سر کا استقبال کریں۔ MG ودیا مندر یعنی MSG کالج سے ہی ایک اور شخصیت، وہاں کے سبکدوش ریٹائرڈ پروفیسر جو صدیقی سر کے ساتھ جن کا بہت گہرا تعلق رہا ہے، آج انہوں نے اس پروگرام میں شریک ہو کر پروفیسر کھرے سر، آج انہوں نے اس پروگرام میں شرکت فرما کر اس پروگرام کی رونق میں اضافہ کیا ہے۔ میں اشفاق عمر سر سے درخواست کرتا ہوں کہ ان کا پھولوں سے استقبال کریں۔ سٹیزن ایجوکیشن سوسائٹی شہر مالیگاؤں کی روئے رواں تعلیمی، سماجی، سیاسی سرگرمیوں میں اپنا مقام ظاہر کرنے والے، جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، ڈاکٹر منظور حسن ایوبی صاحب، میں احمد ایوبی سر سے درخواست کرتا ہوں اس پروگرام کے کنوینر وہ ڈاکٹر صاحب کا پھولوں سے استقبال کریں۔
CCI कौमी काउंसिल के रुकन अंजुमन मोइनुत तलबा के रुए रवा शहर मालेगांव की मशहूर सनती तालीमी मजहबी शख्सियत सेठ मोहम्मद इसहाक जरीवाला साहब हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है। मैं अति खुर्शीद सर से दरख्वास्त करता हूँ कि मौसूफ का फूलों के साथ इस्तकबाल करें। शहर जलगांव से हमारे दरमियान एक तालीमी शख्सियत उस्ताद जनाब अंजुम अली रज़वी साहब यहाँ तशरीफ़ फरमा है। मैं शहजाद सर से दरख्वास्त करता हूँ कि मौसूफ का फूलों के साथ इस्तकबाल करें। शहर मालेगांव की साबिक सदर बल्दिया मोहतरमा साजिदा मैडम, इनके इस्तकबाल के लिए मैं ताहिरा मैडम से दरख्वास्त करता हूं कि फूलों से इनका इस्तकबाल करें। एक और साबिक सदर बल्दिया मोहतरम यूनुस ईसा साहब यहाँ हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है। मैं हमारे ही कमेटी के रुकन अय्यूब रहमानी सर से दरख्वास्त करता हूँ कि उनका फूलों से इस्तकबाल करें। ATT अंजुमन तरक्की तालीम के सदर शहर अजीज़ की एक सनती तालीमी शख्सियत मोहतरम रईस अहमद अंसारी साहब, इनके इस्तकबाल के लिए मैं अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद के सेक्रेटरी और इस कमेटी के जो बहुत ही ज़्यादा सीनियर रुकन हैं ख्याल अंसारी साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि मौसूफ का फूलों से इस्तकबाल करें। जलगांव से तशरीफ़ लाए मोहम्मद हारून साहब स्टेज पर तशरीफ़ फरमा है। मैं रिजवान मुतल्लिब सर, उनको भी फूल पेश किया जाए। सलीम अनवर साहब हैं स्टेज पर। जितने हजरात रह गए, मैं चाहता हूं कि वॉलंटियर हजरात जो हैं सबों को फूलों से उनका इस्तकबाल करें। डॉक्टर शकीला साहिबा की खिदमत में भी फूल पेश करें। और भी हमारे बहुत सारे मेहमान यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। मैं वॉलंटियर हजरात जो हैं उनका फूलों से इस्तकबाल कर रहे हैं। थोड़ी देर में इंशाल्लाह प्रोग्राम अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ेगा। मैं कन्वीनर नाजिम डॉक्टर अहमद अयूबी सर से दरख्वास्त करता हूँ कि माइक पर तशरीफ़ लाएं और प्रोग्राम के आगे की जो निज़ामत है उसको अंजाम दें। आइए प्रोग्राम को हम आगे बढ़ाते हैं, वक्त काफ़ी हो चुका है। साहिब-ए-किराम, हमारी महफिल में साहिब-ए-इज़्ज़त मोहतरम प्रोफेसर अब्दुल मजीद सिद्दीकी साहब के असातिज़े-ए-किराम भी मौजूद हैं। और जाहिर सी बात है, आप देख रहे हैं कि ज़िंदगी में, दुनिया में किसी इंसान की कामयाबी में सिर्फ दो लोग खुश होते हैं, एक तो वालिदैन और दूसरे असातिज़ा। सिर्फ इन दो हज़रात को ही सच्ची खुशी होती है। आइए असातिज़े-ए-किराम मोहतरम प्रोफेसर डोले सर हमारी महफिल में मौजूद हैं, जो प्रोफेसर मजीद सिद्दीकी साहब के असातिज़ा उस्ताद में शामिल हैं। खुर्शीद अनवर साहब मौजूद हैं।
میں प्रोफेसर अब्दुल मजीद सिद्दीकी साहब से गुजारिश करूंगा कि सबसे पहले खुर्शीद अनवर साहब का इस्तकबाल करें। उनके उस्ताद मोहतरम जनाब खुर्शीद अनवर सर, मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूं कि वो आए और प्रोफेसर अब्दुल मजीद सिद्दीकी सर के नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मदा तो जब है के गीतों को थाम ले साकी, जो बात कश्त पुराने वो उठते जाते हैं, कहीं से आबे बकाए दवाम ले साकी, जो बात कश्त पुराने वो उठते जाते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरम खुर्शीद अनवर सर, प्रोफेसर अब्दुल मजीद सिद्दीकी सर उन्हें नजराना अकीदत पेश कर रहे हैं। मैं बहुत बहुत इस्तकबाल दिल की अमीर गहराइयों से उनका शुक्रगुजार हूँ। इसी तरह मैं प्रोफेसर डोले सर से गुजारिश करूंगा, प्रोफेसर अब्दुल मजीद सिद्दीकी सर, प्रोफेसर डोले सर ये हमारी महफिल में तशरीफ फरमा है। सिद्दीकी सर के उस्ताद मोहतरम हैं कि दस्ते मासूम को वो लौह कलम देता है, नौनिहालों को वो कंदीले हरम देता है, और रोशनी बांटता फिरता है वो सूरज की तरह, डूबता है तो सितारों को जन्म देता है। मैं बहुत दिल की अमीर गहराइयों से उनका भी इस्तकबाल करता हूँ। उनके खिदमत में गुलाहे अकीदत पेश कर रहे हैं मोहतरम प्रोफेसर अब्दुल मजीद सिद्दीकी सर।